अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू दिस एक्साइटिंग एंड इंफॉर्मेटिव जर्नी विद ब्रॉडचेन, जहां हम बात करेंगे एक ऐसे कॉन्सेप्ट की जो आज की आईटी की दुनिया का बैकबोन बन चुका है। जी हां दोस्तों, हम बात कर रहे हैं क्लाउड कंप्यूटिंग की। अगर आप आईटी के स्टूडेंट हैं या फ्रीलांसिंग में अपना करियर ग्रो करना चाहते हैं या किसी सॉफ्टवेयर कंपनी में काम करते हैं या सिर्फ टेक्नोलॉजी का फ्यूचर समझना चाहते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए एक गेम चेंजर हो सकती है, क्योंकि इस वीडियो में आपको मिलेगी क्लियर अंडरस्टैंडिंग, रियल वर्ल्ड रियल लाइफ एग्जांपल, इंडस्ट्री लेवल नॉलेज और फ्यूचर रोड मैप। तो व्यूअर्स, अपनी सीट बेल्ट लगा लीजिए, क्योंकि हम जाने वाले हैं एक ऐसे सफर पर जो आपकी सोच और आपके करियर दोनों को ट्रांसफॉर्म कर देगा। व्हाट इज क्लाउड कंप्यूटिंग? सबसे पहले बेसिक समझते हैं क्लाउड कंप्यूटिंग क्या होता है। क्लाउड कंप्यूटिंग का मतलब है आप इंटरनेट के जरिए कंप्यूटिंग रिसोर्स यूज कर रहे होते हैं, जैसा कि सर्वर, डेटाबेस, नेटवर्किंग, सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन, स्टोरेज। आप ये सब कुछ एक्सेस करते हैं बिना किसी फिजिकल हार्डवेयर के। हम एक एग्जांपल के साथ इसको समझने की कोशिश करते हैं। जैसे आप जब कोई गूगल ड्राइव पर अपनी फाइल को स्टोर करते हैं, तो वो एक्चुअली गूगल ड्राइव के डेटा सेंटर में स्टोर होती हैं। आप सिर्फ एक इंटरनेट ब्राउज़र या एप्लीकेशन के थ्रू एक्सेस करते हैं। इसी तरह नेटफ्लिक्स पर जब आप कोई मूवी या वीडियो प्ले करते हैं, तो वो किसी सर्वर से आपके फ़ोन या टीवी पर स्ट्रीम होती है, और वो सर्वर यूजुअली किसी क्लाउड डेटा सेंटर में होता है, जैसा कि AWS या एज्योर। क्लाउड कंप्यूटिंग इज़ लाइक बिजली। आप प्लग लगाते हैं, स्विच ऑन करते हैं और फैन चल पड़ता है। आपको नहीं पता ट्रांसफार्मर कहाँ है, ग्रिड कैसे काम करता है, बस आपको रिजल्ट मिल जाता है। जैसा कि ट्रेडिशनल पुराने ज़माने में अगर आपको एक वेबसाइट होस्ट करनी होती थी या एप्लीकेशन लॉन्च करनी होती थी, तो आपको फिजिकल सर्वर लेना पड़ता था, इंस्टॉल करना पड़ता था लिनक्स या विंडो सर्वर, कूलिंग सिस्टम, इलेक्ट्रिसिटी बैकअप, IT टीम हायर करनी पड़ती थी फॉर मेंटेनेंस, और ये सब कुछ बहुत ज़्यादा कॉस्टली हो जाता था और ज़ाहिर है टाइम कंज्यूमिंग भी था। क्लाउड ने ये सब सिंप्लीफाई कर दिया। आज आप सिर्फ AWS या गूगल क्लाउड पे लॉगिन करते हैं, 5 मिनट के अंदर अंदर सर्वर रेडी हो जाता है, डेटाबेस अटैच हो जाती है, स्टोरेज कॉन्फ़िगरेशन भी हो जाती है। ये ऐसा ही है जैसे एक स्टूडेंट अपने फाइनल ईयर प्रोजेक्ट के लिए किसी फायरबेस पे एप्लीकेशन डिप्लॉय करता है बिना किसी सर्वर परचेज किए। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्लाउड सर्विस मॉडल्स की। क्लाउड 3 बेसिक सर्विस मॉडल्स पर काम करता है। लेस इंफ्रास्ट्रक्चर एज अ सर्विस। यहाँ आपको रॉ रिसोर्सेज मिलती हैं, जैसा कि वर्चुअल मशीन्स, लोड बैलेंसर, IP एड्रेसेस वगैरह। फॉर एग्जांपल AWS EC2 इंस्टेंट है, जहाँ पे आप खुद ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल कर सकते हैं। ये उन डेवऑप इंजीनियर्स और सिस्टम एडमिन्स के लिए बेस्ट होता है जो फुल कंट्रोल चाहते हैं इंफ्रास्ट्रक्चर पर। PaaS प्लेटफॉर्म एज अ सर्विस। यहाँ आपको एक रेडीमेड प्लेटफॉर्म मिलता है, यहाँ आप कोडिंग कर सकते हैं बिना किसी इंफ्रास्ट्रक्चर सेटअप की टेंशन के। फॉर एग्जाम्पल गूगल एप्लीकेशन इंजन, माइक्रोसॉफ्ट एज्योर ऐप सर्विसेज वगैरह। ये उन डेवलपर्स के लिए आइडियल होता है जो सिर्फ एप्लीकेशन कोड पर फोकस करना चाहते हैं। थर्ड हमारे पास आ जाता है SaaS, सॉफ्टवेयर एज अ सर्विस। यहाँ आपको सब कुछ रेडीमेड मिलता है, जस्ट आपने साइन इन करना है एंड स्टार्ट यूजिंग। फॉर एग्जाम्पल जीमेल, गूगल डॉक्स, कैनवा वगैरह। ये मॉडल जनरल यूज़र और बिजनेसेस दोनों के लिए कन्वीनियंट होते हैं जो इंस्टेंटली सॉफ्टवेयर यूज़ करना चाहते हैं। अब बात आ जाती है वाई क्लाउड। क्लाउड वर्ड जो है वो सिंबॉलिक है। यूज़र को बैकएंड का आइडिया भी नहीं होता, आपको पता भी नहीं होता कि आपका डेटा किस सिटी के किस डेटा सेंटर में स्टोर हो रहा होता है, बस आपको सर्विसेज मिल रही होती हैं। जैसे इंटरनेट डायग्राम में नेटवर्क क्लाउड से रिप्रेजेंट होता था, वैसे ही क्लाउड कंप्यूटिंग में भी एब्स्ट्रैक्शन को क्लाउड के नेम से रिप्रेजेंट किया गया। अब हम बात करते हैं क्लाउड कंप्यूटिंग की हिस्ट्री की। 1960 में टाइम शेयरिंग कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस हुआ था, और इसी तरह ही 1999 में सेल्सफोर्स ने फर्स्ट SaaS मॉडल बनाया था, और इसी तरह ही फिर 2002 में अमेजोन ने AWS अमेजोन वेब सर्विसेज को लॉन्च किया था, और इसी तरह ही नेक्स्ट 2006 में AWS ने EC2 और S3 लॉन्च किया था, और इसी तरह ही 2010 में माइक्रोसॉफ्ट एज्योर और गूगल क्लाउड मार्केट में आए थे। आज क्लाउड इज नॉट ऑप्शनल, इट्स एसेंशियल। चले हम इसकी कुछ प्रैक्टिकल रियल वर्ल्ड यूज केस एग्जांपल्स से समझने की कोशिश करते हैं। जैसा कि नेटफ्लिक्स जो है वो कंटेंट डिलीवरी, लोड बैलेंसिंग और स्केलेबिलिटी जो है ना यूज करती है, और इसी तरह ही जो उबर एप्लीकेशन है
وہ GPS ٹریکنگ اور ڈائنامک پرائزنگ یوز کرتی ہے گوگل کلاؤڈ API سے. اور اسی طرح ہی فیس بک میسو ڈیٹا اسٹوریج اور کنٹینٹ ڈسٹریبیوشن پرائیویٹ کلاؤڈ انفراسٹرکچر کو یوز کرتا ہے. اور اسی طرح زوم جو ہے وہ اسکیلیبلٹی اور ایکل کلاؤڈ انفراسٹرکچر کو یوز کرتا ہے. ہر میجر ایپلیکیشن کلاؤڈ کا ہی سہارا لے رہی ہیں. کلاؤڈ سب انڈسٹری میں یوز ہو رہا ہے. اگر آپ نے اسٹارٹ اپ کرنا ہے تو اس کی کاسٹ اور کافی فاسٹ ڈلیوری ہے. انٹرپرائزز ہے, ریڈنڈنسی ہے, ایجوکیشنل پرپز کے لیے آن لائن LMS پلیٹ فارم, اور اسی طرح ہیلتھ کیئر میں جو ہے سورس پیشنٹس ریکارڈز وغیرہ کے لیے یوز ہو سکتا ہے. اور اسی طرح بینکنگ میں کور بینکنگ اور اوور کلاؤڈ کو یوز کرتے ہیں. اب ہم اس کے بینیفٹس کی بات کر لیتے ہیں. جیسے کہ فرسٹ میں آ جاتا ہے اسکیلیبلٹی. فار ایگزامپل جب آپ کی ٹریفک زیادہ بڑھ جاتی ہے تو Amazon جو ہے آٹو اسکیلیبلٹی جو ہے نا پرووائڈ کرتا ہے سرور سے ڈیورنگ پرائم ڈیز. سیکنڈ نمبر پہ آ جاتا ہے کوسٹ ایفیشنسی, یعنی آپ کو فزیکل ہارڈ ویئر اور انفراسٹرکچر کی ضرورت نہیں پڑتی, اور اسی طرح کیپٹل انویسٹمنٹ آپ کی بچ جاتی ہے. تھرڈ نمبر پہ آ جاتا ہے ہائی اویلیبلٹی, یعنی لوڈ بیلنسنگ اور ملٹیپل زونز ہیں اس کے, یعنی کہ آپ ایگزامپل لے سکتے ہیں کہ گوگل سرور کبھی ڈاؤن نہیں ہوا. اور فورتھ پہ آ جاتا ہے ڈیزاسٹر ریکوری, آٹومیٹک اس کا بیک اپ ہوتا ہے. اور ایزیور جو ہے AWS, ایزیور, گوگل کلاؤڈ یہ کلیم کرتے ہیں کہ ہم اپنا ڈیٹا جو ہے 3 ملٹیپل سینٹرز میں رکھتے ہیں. اگر ایک میں ڈیزاسٹر آتا ہے تو وہ دوسرے سے پہ شفٹ ہو جاتا ہے, دوسرے میں آتا ہے کوئی پرابلم آتی ہے وہ تھرڈ پہ شفٹ ہو جاتا ہے, یعنی کہ 3 ڈیٹا سینٹر میں اس کا ڈیٹا مینٹین ہو رہا ہوتا ہے. ففتھ پہ آ جاتا ہے اسپیڈ ایجائلٹی, یعنی کہ فاسٹ ڈپلائمنٹس ہے. اگر آپ چاہیں تو اپنا اسٹارٹ اپ کرنا چاہتے ہیں لانچ کر سکتے ہیں اپنے ایک دن کے اندر. گلوبل ایکسیسیبلٹی ہے, یعنی کہ ایکسیس فرام اینی ویئر. آپ دنیا کے کسی بھی کونے میں ہوں, صرف آپ کو انٹرنیٹ کی ضرورت پڑتی ہے, آپ انٹرنیٹ کے ذریعے اس کو ایکسیس کر سکتے ہیں. اور سیکیورٹی کی اگر ہم بات کریں تو انکرپشن ہے, IAM فائر والز ہیں. تو فائنانس ایپلیکیشن کے تمام جتنی ٹرانزیکشنز ہوتی ہیں, ڈیٹا ہوتا ہے, وہ سارا انکرپٹڈ ہوتا ہے. اور اس کی آٹومیٹک اپڈیٹس آتی ہیں, کوئی مینول پنچنگ, کوئی مینول اپڈیٹ نہیں ہوتی. جیسے کہ گوگل ایڈز وغیرہ نیو فیچر جو ہے آٹومیٹکلی اپڈیٹ ہوتے رہتے ہیں. انوویشن کی بات کی جائے تو آرٹیفیشیل انٹیلیجنس, بلاک چین ٹولز وغیرہ پری انٹیگریٹڈ ہوتے ہیں. جیسا کہ ویدر ایپلیکیشن وغیرہ ML ماڈل جو ہے AWS کو یوز کرتا ہے. اور اسی طرح ہی آ جاتا ہے لاسٹ میں کولیبریشن. ویورز, یہ تھی کلاؤڈ کمپیوٹنگ کی بیسک انفارمیشن. اس کا جو آج کا جو ٹاپک تھا وہ انٹروڈکٹیو تھا. یہ کورس 15 پارٹس میں ہوگا. ہر ویڈیوز میں آپ کو ملے گا کلیئر تھیوری, لائیو ڈیمو, پریکٹیکل مٹیریل, کریئر گائیڈنس. اور کورس کے اینڈ پہ آپ کو کیا کیا ملے گا, ریزیومے, ٹیمپلیٹ, موک انٹرویو, ریئل ورلڈ منی پروجیکٹس ملیں گے آپ کو. آج کی ویڈیو نے آپ کو ایک اسٹرانگ فاؤنڈیشن دی ہے. نیکسٹ ویڈیو میں ہم کور کریں گے ڈپلائمنٹ ماڈل, پبلک کلاؤڈ کیا ہوتا ہے, پرائیویٹ کلاؤڈ کیا ہوتا ہے, ہائبریڈ کلاؤڈ کیا ہوتا ہے, اسی طرح کمیونٹی کلاؤڈ کیا ہوتا ہے. اگر آپ کو یہ ویڈیو ویلیویبل لگی تو پلیز لائک, شیئر اور سبسکرائب کریں. لیٹس اسٹارٹ بلڈنگ یور فیوچر ان کلاؤڈ ود براڈ چین. اللہ حافظ.